माशाल्लाह माशाल्लाह सब वगैरह करते हैं क्या जगह है माशाल्लाह अज़ान वाली जगह जिथे हज़रत बिलाल बख्शी अज़ान देते सन और सामने बड़े तो खुतबा देते हैं माशाल्लाह देखो माशाल्लाह हज़रत बिलाल बख्शी अज़ान देते सन الرسول عليه الصلاة والسلام سلم على قبر الرسول يلا استاذ قبل الزحمة يمين يمين برافو يمين يلا माशाल्लाह माशाल्लाह अमीन ब्रदर्स माशाल्लाह यार अस्सलाम वालेकुम या सल्लल्लाहु अलैहि يلا ضيف الرحمن الله يتقبل يا رب الله يتقبل يا رب الله يتقبل يا رب يلا ضيف الرحمن يلا ضيف الرحمن يلا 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 يا شيخ يلا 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 يا زين هو من اي اوتان يلا في عربيه قدامك في عربيه يلا टाइम ओवर हो गया और टाइम लग गया सारा